बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और एक कमज़ोर आदमी और गाय का वाक़या बताने वाले हैं, जिसके बारे में सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को दिल से लाइक कर दें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक शरीफुन नफ्स और कमज़ोर आदमी रहता था। अल्लाह के हुजूर ये दुआ करता रहता कि मुझ गरीब बेसहारा को गैब से रोज़ी अता फरमा और मुझे मेहनत और मशक्क़त के आज़ाब में ना डाल। मरियल गधे पर घोड़े और ऊँटों का बोझ नहीं लादा जा सकता, यानी मैं बहुत कमज़ोर हूँ, मैं बोझ नहीं उठा सकता हूँ। पाँव वाला तो चलकर रोज़ी पैदा कर सकता है, और जिसके पाँव ना हो वो क्या करे। ऐ अल्लाह, सबकी सुनने वाले, तुझसे मुंह से ही मांग सकता हूँ, लेकिन मेहनत करने की ताकत नहीं रखता। बस इसी तरह की वो दुआ करता रहता था। लोग तरह तरह की बातें करते कि अल्लाह ने हर शख्स की रोज़ी मेहनत और मशक्क़त के रास्ते उतारी है, लेकिन इसे देखो, हाथ पैर हिलाए बगैर अल्लाह से अपना रिज़्क तलब करता रहता है। लोग इसके बारे में तरह तरह की बातें बनाते थे कि ये कैसा नकारा इंसान है, चाहता है कि इसे बैठे बिठाए खजाना मिल जाए और कोई काम भी ना करे। लोग सौ बातें करते रहते, लेकिन वो किसी की परवाह नहीं करता और बराबर अल्लाह ताला से दुआ करता रहता। उस शख्स ने दुआओं और रोने धोने की हद कर दी और उसकी मुराद बर आई। जोर से दरवाजा खुला और उसके घर में एक गाय घुस आई। उसने फौरन गाय को पकड़ा, टांगे बांधकर बगैर रुके हुए हलक पर छुरी फेरकर गाय को ज़िबह कर दिया और फिर कसाई को बुलाकर उसको काटकर बोटियां बनाने का हुक्म दे दिया। गाय का मालिक गलियों में अपनी गाय को तलाश कर रहा था और गाय को तलाश करते करते उसके घर की तरफ आ गया। आकर क्या देखता है कि गाय ज़िबह भी हो चुकी है और कसाई उसकी बोटियां करने में लगा हुआ है। गाय के मालिक ने रोना धोना और चिल्लाना शुरू कर दिया कि अरे जालिम, क्या गजब किया तूने, ये तो मेरी गाय थी, तुझे भला क्या हक था इसे पकड़कर ज़िबा करने का। दुआ मांगने वाले ने जवाब दिया कि सुनो भाई, ज्यादा चीखने चिल्लाने की जरूरत नहीं है। मैं बरसों से इस दुआ में मशरूफ हूँ कि अल्लाह ताला मेरा रिज्क मेरे पास पहुँचा दे, और उसने मेरी दुआ कबूल कर ली। यह जवाब सुनकर गाय का मालिक बहुत गुस्से में आ गया। उसने पहले उसको बहुत मारा, फिर उसे गिरेबान से पकड़कर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की अदालत में ले जाने लगा। लोगों ने गाय के मालिक की बात सुनी तो उसको हक पर करार दे दिया कि ये तो सही कह रहा है। वो जो दुआ मांगने वाला आदमी था वो बुजुर्ग इंसान था। वो बुजुर्ग उसी बेबसी की हालत में आसमान की तरफ मुंह उठाए अल्लाह से कहने लगे, ऐ अल्लाह, तू अच्छी तरह से जानता है मैंने अपनी ख्वाहिश की तकमील के लिए कितनी रातों को जाग जाग कर तुझसे दुआ मांगी है, दुआ मांगने में कितने लम्हे गुजारे हैं, और मैं ये ख्वाब देखता रहा हूँ कि तू मेरी बात को सुनेगा। जब मैंने अपनी मुराद पाई तो ये मुझे तेरा बंदाए नाफरमान समझकर शैतान की तरह कोस रहा है। अल्लाह पाक, मैं हमेशा तेरे ही आगे हाथ फैलाकर दुआ मांगता रहता हूँ। ऐ अल्लाह, तू मेरी पर्दा पोशी कर ले और मुझे जलील होने से बचा ले। उसकी आवाज़ में ऐसा दर्द था कि पत्थर भी मोम बन जाए। बल्कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का नरम दिल और भी ज़्यादा नरम हो गया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने गाय के मालिक से कहा कि इस बात का फैसला एक दिन बाद किया जाएगा। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम अपने हुजरे में दाखिल हुए और अपनी इबादत गाह का दरवाज़ा बंद कर लिया। ज़िक्र अज़कार के बाद अल्लाह की बारगाह में दुआ की कि ऐ मेरे मौला, ऐ अल्लाह, मुझे हकीकत हाल से आगाह कर दे। अल्लाह पाक ने अपने नबी पर असरार व रमूज खोल दिए, तमाम राज खोल दिए। छुपे हुए राज अल्लाह ने अपने नबी के सामने खोल दिए। उनको समझ में आ गया कि कौन सच्चा है और कौन झूठा है और सारा मामला क्या है। दूसरे दिन उन दोनों को तलब किया गया, यानी उन दोनों को बुलाया गया। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने यह फैसला दिया और गाय के मालिक से कहा कि इस शख्स का पीछा छोड़ दे
اور اسے معاف کر دے۔ اللہ پاک نے تیرے گناہوں کی پردہ پوشی فرمائی ہے کہ تو اپنی گائے کی طرف سے صبر کر لے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کا ارشاد سنتے ہی اس بدبخت نے کہا، کیا اب کوئی نئی شریعت نافذ ہو گئی ہے؟ آپ علیہ السلام کے انصاف کے چرچے اور شہرت تو زمین و آسمان تک پہنچ چکے ہیں، مگر میرے ساتھ یہ ظلم کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ انصاف نہیں، ظلم ہے، نعوذ باللہ۔ دوسری مرتبہ حضرت داؤد علیہ السلام نے اس سے کہا کہ اپنا سارا مال اور جائیداد اس مظلوم بوڑھے کے حوالے کر دے، ورنہ تیری سخت رسوائی ہوگی، اور کچھ عجب نہیں، جو ظلم و ستم تو نے کیے ہیں وہ بھی ظاہر ہو جائیں گے۔ گائے والے نے آپ علیہ السلام کی یہ بات سنی تو اپنا سر پر خاک ڈالنا شروع کر دی اور کہنے لگا، اے داؤد علیہ السلام، آپ نے اچھا فیصلہ سنایا ہے، آپ نے مجھ پر ظلم و زیادتی کی حد کر دی، نعوذ باللہ۔ مجھے معلوم ہوتا ہے کہ آپ اس کا ساتھ دے رہے ہیں، میرا نہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اسے قریب بلایا اور کہا، اے بدبخت، اس ہنگامے سے باز آ جا، کہیں یہ تیری ہلاکت کا باعث نہ بن جائے، جو تو نے بویا ہے وہ اب کاٹ۔ اب تیسری مرتبہ حضرت داؤد علیہ السلام نے اسے پھر سے حکم دے دیا، تو اپنے اہل و عیال بھی اس کے حوالے کر دے۔ حکم سنتے ہی وہ پتھر سے اپنا سر پھوڑنے لگا۔ لوگ بھی حیران تھے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے یہ کیسا حکم دے رہے ہیں۔ اس کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام سب کو دریا کے کنارے ایک بہت پرانے گھنے درخت کے نیچے لے گئے اور کہا، کیا تم لوگ جانتے ہو اس درخت کے نیچے ایک آدمی کو قتل کیا گیا تھا؟ تم نہیں جانتے؟ البتہ اللہ پاک جانتا ہے۔ پھر حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، حقیقت یہ ہے کہ اس گائے والے نے اپنے آقا کو قتل کیا ہے۔ یہ شخص اصل میں غلام تھا، اس نے اپنے آقا کو، اپنے مالک کو قتل کر کے اس کے مال اور دولت اور جائیداد پر قبضہ کر لیا ہے۔ یہ مظلوم دعا مانگنے والا اس کے آقا کا بیٹا ہے، یعنی جسے اس نے قتل کیا تھا، یہ دعا مانگنے والا اسی کا بیٹا ہے۔ تو نے دنیا کے لیے اپنے آقا کو مار دیا اور آج تو کہہ رہا ہے کہ تجھے ہم ظالم کہہ رہے ہیں۔ تو نے اس مقدمے کا فیصلہ مانگا تھا، تو نے ہم سے کہا تھا کہ ہم تیرے اوپر ظلم کر رہے ہیں، تو نے اپنا فیصلہ مانگا تھا۔ میرے مالک نے، میرے اللہ نے مجھے تیرے ظلم کے بارے میں بتا دیا تھا، اب اس کی تعمیل کرنا تیرا فرض ہے۔ تو نے اپنے ظلم کا مظاہرہ کیا ہے، اللہ کی پناہ، تو نے اپنے آقا کو اس طرح چھری سے ذبح کیا تھا جس طرح اس دعا مانگنے والے نے تیری گائے کو ذبح کیا ہے۔ تو نے اپنی چھری یہیں گڈھا کھود کر دفن کی ہے، اس کا ثبوت یہ ہے کہ اس چھری پر تیرا نام لکھا ہوا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے حکم پر زمین کھودی گئی، گڈھے کے اندر سے ایک شخص کی کھوپڑی اور ایک لمبی چھری باہر نکلی۔ اب گائے والا شخص، یعنی جس کی گائے تھی، جو گائے کا مالک تھا، وہ خوف سے تھر تھر کانپنے لگا، کیونکہ اصل میں وہی قاتل تھا۔ لوگوں پر سکتے کا عالم طاری ہو گیا، لوگ بہت شرمندہ ہوئے۔ چھری پر اس شخص کا نام بھی لکھا ہوا تھا۔ لوگ حضرت داؤد علیہ السلام سے معافی مانگنے لگے کہ ہمیں معاف کر دو، اللہ سب سے بڑا معاف کرنے والا ہے۔ اللہ کے نبی نے بھی سب کو معاف کر دیا۔ بے شک اللہ کا انصاف سب سے بہترین انصاف ہے۔ تو دوستو، یہ حال ہوا، یعنی جو آدمی گائے کا مالک تھا، اگر وہ حضرت داؤد علیہ السلام کے کہنے پر پہلی بار میں ہی اپنی گائے کو چھوڑ دیتا تو اس کے ظلم لوگوں کے سامنے ظاہر نہ ہوتے، لیکن اس نے خود اپنی ہی بربادی کی، اور وہ گائے کا جو مالک تھا اصل میں وہی قاتل تھا۔ تو دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ نے اسے لائک نہیں کیا ہے تو اسے لائک بھی کر دیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ تو دوستو، ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔